बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। बारिशों और सैलाब की जो सूरत हाल है उसके अदाद शुमार और रोज़ बरोज़ जो वो अदाद शुमार आ रहे हैं वो अच्छे नहीं हैं। 900 से ज़ायद अफराद, 913 अफराद जाँ बाग हुए हैं। लगभग 5 लाख घर जो हैं वो तबाह हो गए हैं। जो अरबों रुपए का माली नुकसान हुआ है, जानी नुकसान है, वो अलहदा है। लोगों का माल मवेशी तबाह हो गया है। शहबाज शरीफ साहब जो कतर के दौरे से वापस पहुँचे हैं, कल वो सिंध के दौरे पे जा रहे हैं, इत्तलात ये। और अब क्योंकि खासी तनकीद हुई खुद इमरान खान साहब की जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं उसके हवाले से, और आज इमरान खान साहब की जानिब से भी ये बात सामने आई है कि वो भी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब यानी जनूबी पंजाब के जो मुतासरा इलाके हैं वहाँ पर दौरे करेंगे। और ये आवाज़ भी बहुत ज़ोर शोर से बुलंद हो रही है कि ये जो कुदरती आफत और मुसीबत की ये जो घड़ी है, इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं, जो सियासतदान हैं, उनको सियासी मामलात एक तरफ रख कर इस मामले को फोकस करना चाहिए। आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर भी इस मामले पे गुफ्तगू हुई है और उसके एलामिया में कहा गया है कि पाक फौज ने सैलाब के मुतासरा जो अफराद हैं उसके लिए हर मुमकिन जो मदद है वो फराहम की जाएगी। इमरान खान साहब आज पेश हुए इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में, जहां उनकी ज़मानत जो अबूरी ज़मानत है वो मंजूर कर ली गई 1 सितंबर तक। खुद खान साहब कह रहे हैं, कल हरीपुर के जलसे में भी कहा और आज भी कहा कि उन्हें टेक्निकल नॉकआउट करने की कोशिश की जा रही है। शेख रशीद साहब ने भी इसी किस्म की बात की है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब से खौफजदा होकर उनके खिलाफ दहशतगर्दी के पर्चे कटवाए जा रहे हैं। और शेख रशीद साहब ने एक और मुतालबा किया है कि जो लेटर ऑफ इंटेंट है IMF का उसे पब्लिक किया जाए ताकि पता चल सके कि मामला क्या है। दूसरी तरफ जो बिजली के बिलों में इजाफा क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से रिलीफ दिया गया है जिसे अपोजिशन मुस्तरद करती है, वो कहती है कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है। जो अगले माह बिल आएंगे वो भी इसी तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ के आएंगे। अवाम का एहतजाज जो है वो भी हो रहा है। और अब जो खुद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है आबिद शेर अली, उनका भी एक स्टेटमेंट आया कि हमारा मुकाबला इमरान खान के बजाय बिजली के बिलों से है, यानी जो महंगाई है वो इफेक्ट कर रही है पॉलिटिकल मामलात के ऊपर और उसकी चीज़ें जो है वो रिफ्लेक्शन आपको रोड पे नज़र आता है। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार ज़ैगम खान साहब, और सेनेटर मुश्ताक साहब जो जमात इस्लामी के रहनुमा भी मेरे साथ मौजूद है। तो पहले मुश्ताक साहब ज़रा KPK की सूरत हाल आप बता दें कि चूँकि हाईलाइट नहीं हुई अनफॉर्चुनेटली, मीडिया के ऊपर भी खबरें जैसी होनी चाहिए थी। KPK में क्या सूरत हाल है बारिशों और सैलाब की? विजुअल्स हम देख रहे हैं सवात के और मालाकंड डिवीज़न के, तो KPK की पोजीशन क्या है? खैबर पख्तूनख्वा की पोजीशन ये है कि अपर चतराल और लोअर चतराल बहुत ज्यादा मुतासिर हैं, जिसको सूबाई हुकूमत ने आज आफतज़दा भी करार दे दिया है। और बड़े पैमाने पर पुलों के नुकसान हुए हैं, सड़कें खत्म हो गई हैं, लोगों के घर बह गए हैं। और वो चूंकि बहुत हिली एरिया है तो वहाँ पे इमदाद पहुँचाने में भी बहुत मुश्किलात हैं। इसी तरह स्वात के अंदर जो अब रिसेंट जो बारिशें हुई हैं उससे मिंगोरा शहर बुरी तरह मुतासिर हुआ है और करोड़ों के इमलाक का लोगों का नुकसान हुआ है। अपर दीर और लोअर दीर में भी यही सूरत हाल है। कल 5 बच्चे जो हैं वो सैलाबी रेले के अंदर बह गए हैं। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है और मुसलसल बारिशों की वजह से लोगों के घरों को, फसलों को, बागात को और इसी तरह माल मवेशी का नुकसान जो है वो हुआ है। इसी तरह डेर इसमाइल खान और टांग के जो इलाके हैं, जो कि वजीरिस्तान से जो रुदकोही निज़ाम है वहाँ से जो पानी आता है, और वैसे भी जो बारिशें बहुत ज़्यादा लोकरी भी हुई हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा तहसील और दराबन तहसील खुसूसन ये 2 तहसीलें डेर इसमाइल खान की पूरी तरह मुतासिर हैं और पूरी तहसीलों में मुकम्मल तौर पर पानी खड़ा है। तो सूरत हाल एक तो बारिशें बहुत हुई हैं, दूसरे यह है कि NDMA और PDMA की बुनियादी जिम्मेदारी थी कि वो फोरकास्ट। ठीक बात है कि जो हमारे ये इदारे हैं, जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट सेल हैं, उनका काम ही इसी तरीके के लिए कि कुदरती आफत और उस मामलात के ऊपर देखें। हुमायूं मोहम्मद साहब, KPK चूँकि गवर्नमेंट भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और तवील अरसे से गवर्नमेंट है, लोग सवाल पूछने में क्या हक बजानिब नहीं है कि लगभग 9 साल से आप वहाँ पे हुकूमत कर रहे हैं। ये जो अरेंजमेंट या नुकसान जिसके ऊपर आप एतराज़ करते हैं सिंध पे या दूसरी जगह पे, तो यहाँ अगर प्रॉपर अरेंजमेंट होते, वो ठीक है कुदरती आफत है और उसका जो है वो मुकाबला करना आसान नहीं होता, लेकिन जो गफलत या कोताही
ہے وہ اگر پہلے پلاننگ ہوتی تو شاید یہ اتنا نقصان نہ ہوتا، اور اس کے بعد جو رسپانس ہے اس کے اوپر بھی لوگوں کے بہت سارے سوالات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ جی، آپ نے مجھ سے پوچھا۔ دیکھیے آپ اس میں بالکل بجا فرماتے کہ ایک تو ہوتی ہے نا آپ کو جو اللہ کی طرف سے جو آفت آتی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچائے، لیکن ایک چیز آتی ہے تو اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے اس کا امپیکٹ بڑھ سکتا ہے۔ ایک نمبر 1، ہم لوگوں نے اس کے لیے کبھی کچھ کیا نہیں، ٹھیک ہے، مطلب وی ہیو نیور تھاٹ اباؤٹ اٹ کہ لیٹس سے میں ایک گھر بناتا ہوں، اس میں فائر پروفنگ نہیں کرتا ہوں، اس میں اسپرنکلز نہیں لگاتا ہوں، اس میں لکڑی لگاتا ہوں، اور اس کے اندر بیٹھ کے میں سگریٹ پیتا ہوں، تو پھر آگ جب لگے گی تو وہ ٹھیک ہے، وہ ایک اللہ کی طرف سے یا میری کوتاہی یا کسی وجہ سے ہوگی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں نے یہاں پہ کوئی فائر ایکسٹنگوشرز نہیں رکھے ہوئے، کوئی فائر ہمایوں صاحب آپ کی آواز ڈراپ ہو گئی، اگر ہمایوں صاحب سے دوبارہ ملا لیں۔ میں ڈاکٹر عفنان صاحب، یہ کل اعتراض کیا عمران خان صاحب نے کہ جی یہاں پہ سیلاب ہے، تباہی ہے، اور شہباز شریف صاحب قطر میں موجود ہیں، اور خیر انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے وہ میں نہیں کرنا چاہتا۔ یہ کل بہت سارے لوگوں نے یہ بات کی کہ جی پی ایم کو یہاں ہونا چاہیے تھا، گو کہ آج انہوں نے اپنے لندن کا وزٹ بھی کینسل کیا ہے، کل وہ سندھ جا رہے ہیں۔ یہ اعتراض کس حد تک درست سمجھتے ہیں آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اگر جو شخص یہ اعتراض کر رہا ہے وہ اگر سیلاب زدہ علاقے میں کھڑا ہوتا اور وہ کوئی جو ہے کوئی جو امدادی کارروائیوں کا میں حصہ ڈال رہا ہوتا تو یہ جو ہے ضرور کیا کہتے ہیں اس کا کوئی تک بنتی، لیکن ایک انسان جو جس کی 2 صوبوں میں حکومتی بلکہ 4 صوبوں میں 2 صوبے اور کشمیر اور جی بی میں حکومت ہے، اور وہ خود آرام سے جو ہے وہ بنی گالہ میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہ جو ہے وہ دوسروں کو درس دے رہا ہے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے، یہ مطلب یہ عجیب ہی کیا کہتے ہیں معاملہ ہے کہ مطلب آپ خود جو ہے وہ اپنی ذاتی مفادات کے لیے آپ جو ہے بھاگے پھر رہے ہو صبح شام اپنی سیاست کے لیے، اور دوسروں کو آپ مشورے دے رہے ہو کہ جی یہ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے۔ بھائی آپ خود جائیں، آپ اپنا کے پی پورا ڈوبا ہوا ہے، جی بی کے اندر حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ کا کیا کہتے ہیں پنجاب میں حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ جائیں جا کے وہاں پہ جو ہے وہ امدادی کارروائیوں میں حصہ ڈالیں بجائے کے دوسروں کو درس دینے کے لیے۔ تو یہ افسوسناک بات ہے، اور یہ بات ذہن میں رکھیں۔ دیکھیں کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ قطر جو ہے مطلب آپ بولنے لگیں گے نا تو مزہ نہیں ہے نا۔ مومن صاحب آپ کی لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، ذرا عفنان صاحب کا پوائنٹ سن لیں تو میں پھر دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں۔ جی عفنان صاحب۔ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب قطر جو گئے تھے وہ تو اس لیے گئے تھے کیونکہ جو ہے وہ تقریباً $5 بلین کی جو ہے وہ اس کے اندر انویسٹمنٹ ہے، اس کے اندر جو ہے وہ بجٹری سپورٹ ہے اور لون ہے، تو یہ میجر کیا کہتے ہیں پاکستان کے لیے ایک جو ہے وہ بوسٹ ہوگا پاکستانی اکانومی کے لیے۔ اس کے اوپر بجائے اس کے کہ مبارکباد دی جائے، اس کو کرٹیسائز کرنا میرا خیال ہے جو ہے وہ بہت جو ہے وہ انجسٹیفائیبل ہے۔ اور آج آپ کو معلوم ہے سعودی عربیہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ مزید اور پاکستان کی سپورٹ کریں گے، آج اس کی بھی خبر آ گئی ہے۔ انشاءاللہ IMF کا پروگرام بھی دوبارہ ری سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو یہ تمام چیزیں اچھی خبریں ہیں، لیکن اس کا ظاہر ملک میں ایک آفت آئی ہوئی ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ اگلے 1-2 ہفتے اور چلے گی سلسلہ۔ تو ظاہر ہے جو ہے وہ تمام لیڈران کو چاہیے کہ وہ اس کے اوپر فوکس کریں بجائے اس کے کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی جائے۔ جی ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب آپ اپنی بات کیجیے گا، لائن ڈراپ ہو گئی تھی آپ کی۔ دیکھیے انہوں نے صحیح کہا ہے کہ اس میں پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی چاہیے، وہ اپنی جگہ پر ہے۔ رہی بات جو وہ کہہ رہے ہیں کرٹیسائز کرنا چاہیے، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ جو اس میں کہا تھا انہوں نے کہا تھا کہ جو آپ کے معاہدے ہوئے جو چیزیں، دیکھیں اصل جو پرابلم یہ ہے نا، جو ایک سب سے بڑی بات یہ وہ یہ کہ جتنے بھی آپ ڈیلز کر رہے ہیں ان ڈیلز کو ایک ایسی پروٹیکشن آپ لوگوں نے ایک ایسے بل کے تحت دے رہے ہیں کہ اگر آپ کچھ چیز بیچ رہے ہیں یا کچھ چیز کر رہے ہیں تو وہ چیز سامنے آنی چاہیے۔ اور اس میں اپنا کے ساتھ ایگری کرتا ہوں کہ اس وقت ہم لوگوں کا ہر ایک کا یہ ہونا چاہیے کنسنٹریشن ٹورڈز یہ ہونا چاہیے کہ یار اس ملک کے اندر جو آفات آ رہی ہیں یا جو پرابلمز آ رہے ہیں ان کو ہم مل کے سالو کریں، ٹھیک ہے۔ ہمارے اندر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک بندے نے جب
लगा हुआ है कि सबको कह रहा है कि यार देखो तुम ये करो, तुम वो करो, फलाना करो, तो आप लोग जाके कभी उसके एक के खिलाफ कोई कर रहे हैं, कभी उसके खिलाफ कहीं और से कर रहे हैं, कभी उसके खिलाफ तीसरे कर रहे हैं। ये जब पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग कर रहे होते हैं ना, ये जब कहते हैं कि पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहिए, आई टोटली एग्री विद दैट थिंग, बट एट द सेम टाइम आपके अमाल आपकी बातों से ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तरफ तो आप लोगों ने हर किस्म के 2 नंबर किस्म के आपने केसेस कर दिए। एक बंदा कहता है मैं तुम्हारे ऊपर लीगल एक्शन लूंगा, आपने उसको उठा के बता दिया कि जी ये तो इन लोगों ने वो दे दिए, धमकी दे दी है। इस किस्म की चीजें जो होती है ना, ये इस मुल्क के लिए बहुत बुरी बात है। देखिए पाकिस्तान हमेशा से, पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट थी ना, वो हमेशा से सबसे पॉपुलर लीडर, जिस जमाने में फातिमा जिन्ना थी उस जमाने में यही एस्टैब्लिशमेंट के साथ यही किरदार थे, यही मौलाना फजल रहमान के वाले साहब थे, यही सारे लोग थे जो उनके खिलाफ थे। उसके बाद जब जब मुजीबुर रहमान सबसे पॉपुलर बंदा था तो उसके खिलाफ भी यही लोग थे। फिर उसके बाद जब भुट्टो सबसे पॉपुलर बंदा था उसके खिलाफ भी यही लोग थे। एस्टैब्लिशमेंट के साथ मौलाना फजल रहमान के वाले साहब थे, यही सारे थे। ये सारी चीजें जो होती है ना, ये सबसे पॉपुलर लीडर, देखिए लीडर बहुत सारे पॉपुलर हैं। ये फिर अफनान साहब का आर्गुमेंट होगा गोके वो खुद कहते तो ज्यादा अच्छी की चीज, जब नवाज शरीफ साहब सबसे ज्यादा पॉपुलर थे तो आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ आप थे। देखिए एक बात चीज है, हम लोग देखिए एक बात ये याद रखें कि इवन जिस वक्त ये कहते हैं ना सबसे पॉपुलर थे, अकॉर्डिंग टू द वोट्स पीटीआई वाज द मोस्ट पॉपुलर। सिंस 2013 onwards PTI is the most popular party। ठीक, वेरी सिंपल। और अभी तो ये हालत है कि कराची में जो कि MQM का गढ़ था वहां पे, जो पंजाब जो इनका गढ़ था वहां पे, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो आप देखते जाएंगे कि जो कराची में हुआ है, ये कोई सोच नहीं सकता था कि उनके गढ़ से पीटीआई का एक ऐसा बंदा जिसकी कोई स्टैंडिंग नहीं है, वो सारी पार्टीज के मिला के जितने वोट हैं उनसे ज्यादा वोट ले लेगा। ठीक, जितने मर्जी टर्न आउट हुआ है लेकिन उससे ज्यादा वोट ले ले रहे। ये कभी सोच सकते थे आप? पाकिस्तान मुस्लिम नून के जो गढ़ है वहां से, अगर ये जो कहते हैं ना हम लोग इन लोगों ने कर लिया, वो जो 10 इंडिपेंडेंट थे वो टेक्निकली इन्हीं की सीटें थी। वो इंडिपेंडेंट वो लोग थे जो खानदानी थे, वहां से उनका सफाया कर दिया है, 17 सीटें कर दी। और अगर ये पिंडी वाले में वो डंडी ना मारते कि भाई 49 वोट से बंदा जीता है और उसके 1500 वोट आप लोगों ने जाया कर दिए, तो ये 18 सीटें पीटीआई की होनी थी। हिमायू साहब आपका पॉइंट आ गया। जैगम साहब, ये एक बात बड़ी हुमायूं मोमन साहब ने की थी कि हम लोग प्लानिंग नहीं करते हैं। 2010 में सैलाब आया, फिर 14 में हुआ, फिर जलजले, दूसरी चीजें, तबाही आती है, शोर मचता है, मीडिया हाइप होती है, ये वो रिलीफ फंड्स बन जाते हैं, लोग डोनेशन देते हैं। कहाँ होती है हमारी प्लानिंग? हुकूमतें क्या करती हैं? हम एक वाकया हादसा सानिया होता है भूल जाते हैं, फिर जब दोबारा सालों के बाद सूरत हाल होती है तो वहीं जीरो पे खड़े होते हैं। तारिक महमूद साहब, पहले तो मैं थोड़ी सी जरा फैक्चुअल करेक्शन कर लूं। राय सबकी अपनी अपनी, लेकिन फैक्ट एक होता है, फैक्ट सबका साझा होता है। जो 2013 के इलेक्शन थे उसमें मुस्लिम लीग नवाज के 1,49,00,000 वोट थे और पीटीआई के 77 लाख वोट थे, यानी पीटीआई के आधे थे वोट मुस्लिम लीग नवाज से। मुस्लिम लीग नवाज के 33% वोट थे और पीटीआई के 17% वोट थे। बाकी जाहिर है राय अपनी अपनी। जो आपने कहा कि सबसे पॉपुलर, वो फैक्चुअली ठीक है। देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है, मुझे सब जमातों का एहतराम है, हमें सब पॉलिटिकल पार्टीज फेल कर रही हैं इस वक्त, हमें तमाम गवर्नमेंट्स इस वक्त फेल कर रही हैं, इस वक्त हमारे तमाम इंस्टीट्यूशंस रेस्पॉन्स करने में नाकाम हो रहे हैं। इस वक्त सिवाय इलाके के लोगों के और कुछ रजाकारों के, जिसमें मुश्ताक साहब बैठे हैं, मेरी कोई बहुत मोहब्बत नहीं है इसकी इनकी जमात के साथ, लेकिन इनकी जमात की जो रजाकार तंजीम है सबसे ज्यादा मौसर तौर पे काम करती वो नजर आ रही है। दूसरे जितने टाइगर्स हैं वो घर पे बैठे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। मुझे 2 और जमातों ने इजाफा किया, उन्होंने कहा जी हमें भी गिनने। जमीयत उलमाए इस्लाम ने कहा जी हमारे वॉलंटियर्स भी हैं जमात इस्लामी के अलावा काम करते हुए। जमीयत अहले हदीस ने कहा जी हम भी मैदान में हैं। मैं तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन उन्होंने मुझे वीडियोस भेजी मेरी ये बात करने के बाद। इसके अलावा कोई जमात एज पॉलिटिकल पार्टीज है, आप देखिए इस वक्त जबकि जरूरत है कि ये जाकर दिखाएं कि लोगों के साथ हैं, लोगों की, इनके पास लोगों की मोहब्बतें हैं और
कम अज कम उनके दिल को तसल्ली दें। ये लोग क्या कर रहे हैं? ये सियासी जलसे कर रहे हैं, सियासी बयानात कर रहे हैं। वजीर आजम सब तो बाहर गए हैं, इमरान खान साहब किधर गए हैं? इनका हेलीकॉप्टर सिर्फ जलसों के लिए होता है। फ्लड पर जाने के लिए इनको कोई इन्वेस्टर हेलीकॉप्टर देने को तैयार नहीं होता। केपी का हेलीकॉप्टर भी उड़ने को तैयार नहीं होता। आप ये बताइए कि उस्मान बुज़दार साहब जो पंजाब के लीडर रहे हैं 4 साल, उनका शहर डूब चुका है, उनका पूरा इलाका डूब चुका है। आपने कुछ उन्हें भी बोलते सुना है? छोड़िए बाकी सब इलाकों के लिए ना बोलें, वो सिर्फ कहेंगे खुदा के लिए आओ मेरे तौसा की मदद करो। क्या तौसा में उन्हें आपने मूव करते हुए देखा है, कुछ करते हुए देखा है? पंजाब गवर्नमेंट के वजीर आला साहब, उनके पास कौन से वसाइल नहीं, आपने क्या उनको जाते हुए देखा है? वजीर आजम साहब ने थोड़ी सी एक कार्रवाई दिखाई, लेकिन आप देखिए जो आपका तरीका कार है, जिस तरीके पर हुकूमतों ने मूव करना है कि फेडरल गवर्नमेंट ने एनडीएमए को फंड्स रिलीज करने हैं, ठीक, उसके बाद पीडीएमएज ने फील्ड में काम करना है। बताएं कि वजीर आजम साहब कितने फंड्स एनडीएमए को रिलीज कर चुके हैं, पीडीएमए क्या कर चुके हैं। और सबसे अहम बात, पुलिस वाले जो हैं राजनपुर में और दूसरे जिलों में काम कर रहे हैं, आटा ढो रहे हैं, जिनकी थोड़ी सी तादाद होती है। एसओपी के तहत इस वक्त हुकूमत को फौज को मदद के लिए कॉल करना है। फौज के अलावा कोई इदारा नहीं है जो इस सूरत हाल में मोबिलाइज हो और इफेक्टिवली जाके काम करे। क्या हुकूमत ने फौज को कॉल किया है? नहीं किया है। आप मुझे बताइए मैं किस चीज की, कौन सी पार्टी की तारीफ करूं, कौन से इंस्टीट्यूशन की तारीफ करूं, किसकी मैं तारीफ करूं? अगर मैं एक फ्लड ज़दा आदमी हूं तो मैं किसकी तरफ देखूं? ये सब फेल कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ एक वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं तो अपने प्रोग्राम के जो डिबेट है उसको आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर मुश्ताक साहब, सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोमन साहब, सेनेटर अफनान साहब और जैगम खान साहब मेरे मेहमान हैं। अफनान साहब, जो मंजरकशी की है जैगम खान साहब ने, एक आम पाकिस्तानी को तो जब रिलीफ चाहिए उसका कोई कंसर्न नहीं है, एनडीएमए ने काम किया नहीं किया, सूबाई हुकूमत कुछ कर रही है नहीं कर रही है, प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट कोई काम कर रहा है या नहीं कर रहा। उसके तो जिसकी छत चली गई, जिसका माल मवेशी बह गया, जिसके घर वाले बच्चे बह गए, वो क्या करे, किसकी तरफ देखे? ये जो कहते हैं कि जी तमाम इंस्टीट्यूशंस का फेलियर नजर आता है, एडमिनिस्ट्रेशन का फेलियर नजर आता है, हुकूमतों का फेलियर नजर आता है, ये कब तक हम रोते रहेंगे? देखें, ये अल्लाह की तरफ से जो है ज़ाहिर है एक आफत है जो अभी पाकिस्तान पे आई हुई है, और इसमें कोई शक नहीं है कि मैं ये नहीं कहूँगा कि जी बड़े अच्छे या कहते हैं हमारे इदारे काम कर रहे हैं, ये बात भी दुरुस्त नहीं है। और उसकी वजह ये है कि देखें, जब मुल्क के अंदर जो है वो कोई निज़ाम स्टेबल तरीके से चलेगा नहीं तो सिविल इदारे डेवलप होंगे नहीं, सिविल इदारे डेवलप नहीं होंगे तो ज़ाहिर है फिर जब इस तरह के इश्यूज आएंगे तो फिर वो कहाँ से डिलीवर करेंगे। रिसोर्सेज की एलोकेशन जो है वो जब सही नहीं होगी, आप अपनी इकोनॉमी के ऊपर फोकस नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है फिर जब आपको रिसोर्सेज नहीं होंगे तो फिर आप कैसे जो है वो ये जो फंड रिलीज करने हैं डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ को, ये कैसे होंगे? तो ये तमाम चीज़ें जो है वो इसकी वजह है जो, और ये 1-2 दिन का मामला तो है नहीं है, दहाइयों से चले आ रहा है। हमें बुनियादी तौर पे ये समझना पड़ेगा कि देखें, हमें अपनी पॉलिटिकल सिस्टम को स्टेबलाइज करना है और उसके साथ अपनी इकोनॉमी को स्टेबलाइज करना है, और उसके बाद फिर आसूदगी आएगी और फिर आपके पास इतने रिसोर्सेज होंगे जिसके बाद आप इस तरह के डिजास्टर्स के साथ डील कर सकते हैं। एक बात, दूसरी बात ये है कि देखें, अब वो जामिर बादशाह डैम जो है वो पता नहीं कब से आपको मालूम है कि वो बन रहा है। तो अगर इस तरह के डैम 2-3 अगर हम बना लें बड़े, तो ये जो इस तरह के जो फ्लड्स होते हैं वो फिर पानी सारा वो डैम स्टोर कर लेते हैं और इनका इम्पैक्ट आने वाले दिनों के अंदर जो है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारा जो ग्लेशियर्स है नॉर्थ में वो ज़्यादा तेज़ी से पिघलेंगे। जब वो ज़्यादा तेज़ी से पिघलेंगे तो ज़ाहिर है फिर दे विल क्रिएट फ्लड्स इन द इंडस रिवर सिस्टम और इंडस रिवर डेल्टा। तो ज़ाहिर है उसका फिर इम्पैक्ट तो आएगा। और वो अगर आज भी हम अपनी जो है वो रिसोर्सेज एलोकेट सही तरह करें और हम डैम्स बनाने के ऊपर फोकस करें और सिविल इदारे डेवलप करें तो फिर जो है वो मामला बेहतर हो सकते हैं। मगर अगर नहीं करेंगे तो जैसे पिछले 75 साल से चल रहा है मामला
وہی اگلے جو ہے وہ آگے بھی چلتا رہے گا. اب تو آپ ذمہ دار ہیں نا عفنان بھائی, اب حکومت تو اب آپ کی ہے نا, اب تو یہ کام تو آپ نے کرنا ہے. دیکھیں میں تو بالکل یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں گورنمنٹ کی پرائرٹی نمبر 1 ہے جے امیر بادشاہ ڈیم, اور میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ ہم اگر ہمارا دور رہ جاتا اور RTS بٹھا کے عمران خان صاحب کو 2018 میں جتوایا نہ جاتا تو آج بہت سارے ڈیم اور بن چکے ہوتے. ہم نے کیرٹ ہائیڈرو پاور ڈیم کمپلیٹ کر دیا ہے, ہم نے نیلم جھیلم ڈیم کمپلیٹ کیا ہے, ہم نے داسو ڈیم تقریباً کمپلیشن کے قریب ہے, ہم نے منگلا کی ایکسٹینشن کی ہے, ہم نے جامر بادشاہ کی زمین پروکیور کر لی, لیکن 4 سال پچھلے 4.25 سال کچھ نہیں ہوا اس کے اوپر. تو اب جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہم کر رہے ہیں, لیکن میں جو ہے وہ ظاہر ہے یہ 3-4 مہینے کا کام تو نہیں ہو سکتا نا, یا 1-1.5 سال کا کام نہیں ہو سکتا. یہ کام اور کنٹینیو ہو, جب گورنمنٹ ہوگی 5 سال چلے گی, اس کی اسٹیبل پالیسیز ہوں گی تو پھر اکانومی اسٹیبلائز کرے گی اور تبھی معاملات صحیح چلیں گے. کچھ باتیں جو نیمن صاحب نے کی ہیں میں ان کا یہ ضرور بتانا چاہوں گا. دیکھیں پنجاب میں 20 سیٹیں تھیں جس پہ کانٹیسٹ ہوا الیکشن, جن میں سے 11 جو تھی وہ PTI کی تھی, 9 انڈیپینڈنٹ کی تھیں. ان میں سے یہ 5 ہارے ہیں اور 15 جیتے ہیں, اور یہ ان کی سیٹیں تھیں, ہماری ایک بھی سیٹ نہیں تھی اس میں, ہم ساری وہ سیٹیں ہارے تھے. اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی ہم پاپولر ہیں تو ٹھیک ہے. مشتاق صاحب, KPK گورنمنٹ کی جو کام ہے اس سے آپ مطمئن ہیں؟ ہمایوں محمد صاحب ہیں ہمارے ساتھ, PTI کی گورنمنٹ ہے 9 سال سے, جو فلڈ کے اندر وہاں جو صورتحال ہے KPK کی جو گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے وہ اس سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں ہے؟ دیکھیں میں تو اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ جو حکومتی پارٹی ہوتی ہے وہ خود اپنے گریباں میں جان کے دیکھے کہ یہ جو کیلیمٹی ہے, یہ جو ڈیزاسٹر ہے, یہ جو اس کا والیوم ہے, تو یہ جو لوگوں کی بے بسی ہے اور جو تباہی املاک کی ہوئی ہے, تو کیا حکومت کا رسپانس اس سے وہ خود مطمئن ہے؟ وہ خود بھی مطمئن نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کہ آپ دیکھ لیں کہ اگر حکومت کی تیاری ہوتی اور تیاری کے بعد اگر فرض کریں تیاری نہ تھی, لیکن تیاری کے بعد جب یہ ڈیزاسٹر واقعہ ہو گیا اس کے بعد اس کا کوئک ریسپانس ہوتا تو لوگوں کی یہ بے بسی نہ ہوتی. میں تو اب یہ کہتا ہوں کہ آپ کم از کم یہ سیز فائر کر لیں سیاسی جماعتیں, اور باقی کام چھوڑ دیں. ایک پاکستان کے عوام جو ہے, آدھا پاکستان ڈوب چکا ہے, پریشان ہے. ٹھیک بات ہے. ہمایوں صاحب, مشتاق صاحب کی تجویز آدھا پاکستان ڈوب گیا, سیز فائر کر لیں. دیکھیں ہم نے تو کوئی لڑائی کی نہیں ہے. ہم لوگوں نے سمپل جب یہ مارچ کے اینڈ میں اپریل میں جب ان لوگوں نے امریکہ کے کہنے پہ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ہماری جو حکومت تھی اس کو جو گرایا تھا, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد ہم لوگوں نے کیا ہم تو صرف نکلے تھے عوام کے پاس, بیکاز عوام از سپریم, ٹھیک ہے, پارلیمنٹ سے زیادہ سپریم عوام ہے, عوام الیکٹ کرتی ہے پارلیمنٹ کے لیے, تو ہم ان کے پاس گئے تھے. اگر ثناء اللہ وہ حرکتیں نہ کرتا تو یہ چیزیں اتنی زیادہ کیا کہہ سکتے ہیں اسے, ایکسٹریم پر نہ جاتی, ٹھیک ہے. اب جیسے آپ بتا رہے تھے, عابد شیر علی کے بتا رہے تھے کہ یار یہ ہمارا اصل لڑائی تو بجلی کے ساتھ ہے. ان سے یہ پوچھتے کہ یہ بجلی کے معاہدے جو ہر مہینے ہم لوگ وہ سرچارج لگا رہے ہوتے ہیں یا فیول ایڈجسٹمنٹ ہوتے ہیں, یہ کن لوگوں نے یہ معاہدے کیے تھے کہ ہمیں فیول ایڈجسٹمنٹ کے پیسے دینے پڑتے ہیں؟ یہ وہ کون سی شرکت تھی کہ جس میں آپ بجلی استعمال کریں یا نہ کریں آپ نے ان کو فیول دینا ہوتا ہے, آپ نے ان کو پیسے دینے ہوتے ہیں. تو یہ کوئی ایسے معاہدے, غلط معاہدے پاس میں ہوئے جتنے کیے. باقی رہ گئی بات جو آپ نے عفنان سے کی تھی کہ کیا ان کی حکومت ہے, یہ دیکھیں یہ میرے لحاظ سے یہ ان سے ابھی پوچھنے کی بات نہیں ہے کہ انہوں نے وہ تو ابھی اگر آپ آج کریں گے تو ان کو ان سارے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو پلان کرنے میں ٹائم لگے گا. سوال یہ اٹھنا چاہیے کہ 1980 سے لے کے 2015 تک یا 2020 تک یا 2000 تک ہم سب لوگوں نے مل کے کیا ہے. ہم نے سوال یہ پوچھنا ہے اور یہ آپ لوگوں نے سوال پوچھنا ہے. ہمارے جو صحافی صاحب ہیں انہوں نے بہت اچھی باتیں کی, لیکن انہوں نے بیچ میں خاص PTI کو لتاڑ دیا. انہوں نے ان انسٹیٹیوشن کو کچھ نہیں کہا, نہیں انہوں نے ان انسٹیٹیوشن کو کچھ نہیں کہا کہ جن کا کام ایکچولی اس قسم کی چیزوں میں آگے آ کے ٹھیک کرنا ہوتا ہے, نہ کہ پالیٹکس میں حصہ لینا ہوتا ہے. ہم لوگوں نے ان سب چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے. اور جب تک دیکھیں, جب تک ہم ایمانداری سے
غصے کو برداشت کرتے ہوئے اور پولیٹیکلی میچور ہوتے ہوئے باقی انسٹیٹیوشنز کو کہیں گے کہ یار تم لوگ ذرا ہولے رکھو، ہم سب نے غلطیاں کی ہیں. عفنان صاحب نے بالکل جو دو بڑی امپورٹنٹ بات کی نا، ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بات کی اور دوسری جو اکانومی کی اسٹیبلٹی کی بات کی، وہ کہتے ہیں جب تک یہ نہیں ہوگی کوئی بھی چیزیں نہیں بن سکے گی. زیغم صاحب وہ کہتے ہیں آپ نے لتاڑ زیادہ دیا پی ٹی آئی کو، جو اصل ذمہ دار تھے ان کا معاملہ آپ گول کر گئے. یہ اس کا جواب آپ دیجیے گا. نہیں، میں لتاڑنے کی بات نہیں ہے طارق صاحب، میں نے تمام سیاسی جماعتوں سے گلہ کیا ہے. اگر میں نے کوئی غلط کہا ہے تو بتا دیجئے. کیا ان رہنماؤں کا کام نہیں ہے؟ کروڑوں لوگوں کے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. پی ٹی آئی کو جنوبی پنجاب نے ووٹ دیا، وہاں کے جنوبی پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، وہ نظر نہیں آ رہے. عمران خان صاحب جانے کو تیار نہیں ہے. میں نے مسلم لیگ نواز کا بھی نام لیا، پیپلز پارٹی سے بھی شکایت ہے. ان کے علاوہ کس سے شکایت کریں گے؟ اور ان کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ میں نے بالکل اداروں کا نام لیا. این ڈی ایم اے کا میں نے کہا، پی ڈی ایم اے کا میں نے کہا، اسٹیٹ کے ریسپانس کا کہا. میں نے کہا کہ فوج کو نہیں بلایا گیا جنہوں نے کام کرنا ہے. ایسا نہیں ہے، شکایت بالکل بنتی ہے اور مزید بھی بنتی ہے. پی ٹی آئی کے علاوہ کچھ اور باتیں ابھی میں نے نہیں کی. مجھے بتائیے، عمران خان صاحب نے کال دی ہے کہ نئے ٹائیگر بھرتی ہوں، تو پرانے ٹائیگر کدھر ہیں؟ وہ سیلاب پر کیوں نہیں گئے؟ اور دوسری جماعتوں کے ٹائیگر کدھر ہیں؟ انہوں نے کیوں رضاکار بھرتی نہیں کیے ہوئے، یوتھ کو موبلائز نہیں کیا وہ کام کریں؟ کیا پولیٹیکل پارٹی سے جو وابستہ یوتھ ہوتے ہیں وہ خالی گالیاں دینے کے لیے ہوتے ہیں، نیگیٹیوٹی پھیلانے کے لیے ہوتے ہیں، معاشرے میں نفرت پھیلانے کے لیے، معاشرے کو تقسیم کرنے کے لیے ہوتے ہیں؟ اگر ہم سب یوتھ کو اس کام پہ لگا دیں گے تو آج کے دن کون آئے گا؟ آج کے دن جو ہے وہ غیر ملکی آ کے ہمیں بچائیں گے، بھیک مانگ کر ہم کام چلائیں گے. ٹھیک بات ہے. عفنان صاحب، یہ جو سیز فائر والی بات کی مشتاق صاحب نے اور مومن صاحب نے کہا کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب، یعنی ایک طرف آپ مقدمات بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، تو کہتے ہیں یہ تو آگ دونوں جانب لگی. اگر خان صاحب ایجیٹیشن کر رہے ہیں تو کم آپ نے بھی نہیں کر رکھا، جس کی وجہ سے پولیٹیکل ٹیمپریچر نیچے نہیں آ رہا. دیکھیں، بات یہ ہے کہ 2013 سے اگر آپ دیکھیں، 2014 سے بلکہ اگر کر لیں، تو عمران خان صاحب کا یہ جو کنٹینر مائنڈ سیٹ ہے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم نے بڑے طریقے سے، ہم نے بہت دفعہ چارٹر آف اکانومی کی آفر کی، ہم نے بیٹھ کے بات کرنے کی آفر کی. مگر اگر کوئی ایک بندہ جو ہے وہ یہ کہے کہ میں نہیں مانتا، میں وزیر اعظم ہوں تو ٹھیک ہے، میری وزارت عظمیٰ جائے گی تو میں جو ہے وہ آگ لگا دوں گا، پاکستان پہ نیوکلیر دھماکہ ہو، نیوکلیر بم پڑ جائے، وہ جو ہے وہ فوج میں میوٹنی کرانے کی کوشش کرے. تو دیکھیں، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، سلطنت عمرانیہ تو ہے نہیں کہ یہ بادشاہت بنا کے ان کو بٹھا دیا جائے. بھئی بات یہ ہے کہ آپ اپنے وقت کا انتظار کریں. آپ جب الیکشن ہوں گے، آپ اگر الیکشن میں جیت گئے 100 بسم اللہ، اگر آپ نہیں جیتیں گے تو آپ وزیر اعظم تو نہیں بن سکتے. آپ نے رونا دھونا کرتے رہے. اور یہ ساری کی ساری پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے یہ اس مائنڈ سیٹ کی وجہ سے. ہم نے حکومت میں ہوتے ہوئے ان کو چارٹر آف اکانومی کی آفر کری، ہم نے اپوزیشن میں ہوتے ہوئے ان کو چارٹر آف اکانومی کی آفر کی، انہوں نے دونوں دفعہ جو ہے اس کو ٹکرا دیا. تو یہ جو غیر سنجیدگی ہے یہ ہمارے اینڈ پہ تو ہے ہی نہیں. ہم تو یہ دیکھیں، میں 2010 میں میاں محمد نواز شریف صاحب نے مجھے 2010 میں یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ اس وقت چارٹر آف پاکستان کا انہوں نے نام لیا تھا، میثاق پاکستان کا، کہ ہمیں یہ والا کام کرنا ہے. اور اس کے اوپر میں نے بہت ریسرچ کی، پیپرز وغیرہ بنائے، میاں نواز شریف صاحب کو پریزنٹ کیے، اور پھر میں نے اس کے اوپر ایک کتاب بھی پبلش کی. تو ہمیں تو یہ بہت عرصے سے ہمیں اس بات کا ادراک ہے کہ یہ جب تک جو ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، منیمم کامن ایجنڈا جو تمام پاور بروکرز ہیں اس کے اوپر ایگری نہیں کریں گے، تب تک ملک آگے نہیں چلے گا. یہ دیکھیں، یہ تماشا لگا رہے گا. کبھی کوئی انویسٹمنٹ آتی ہے، کوئی کورٹ کا آرڈر آ جاتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، کبھی کوئی آپ دیکھتے ہیں ریکوڈک کا معاملہ چل پڑتا ہے، کبھی کوئی نیا بندہ آتا ہے وہ آ کے کوئی نیا ڈیسیجن لے لیتا ہے. کوئی ایک تسلسل تو ہے ہی نہیں ملک میں، اور جب تسلسل نہیں ہوتا تو انویسٹر کہتا ہے ہم 1 روپیہ نہیں لگائیں گے. یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن والی بات عفنان صاحب، جب آپ اپوزیشن میں تھے کہ جی مقدمات بنا رہے ہیں، چیزیں کر رہے ہیں، وہی بات پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی آپ بنا رہے ہیں دہشت گردی کے مقدمے اور دبانا چاہتے ہیں اپنی اپوزیشن کو. دیکھیں مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ جج کو دھمکی دینے کا کس نے کہا تھا؟ ان کو ہم نے کہا تھا. یہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں مجسٹریٹ کو، خاتون جو ہے ان کو دھمکی دے دے، یہ ہم نے تو نہیں کہا. پریسیڈنس اس کا یہ ہے جو کہ سپریم کورٹ نے رکھا ہوا ہے پریسیڈنس، کہ اس سے کم بات کے اوپر سینیٹرز ایم این ایز جو ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہوئے، نااہل ہوئے 5 سال کے لیے. پریسیڈنس ہے اس ملک کے اندر. پھر توشہ خانہ کیس جو ہے، عمران خان توشہ خانہ سے ساری چیزیں لے جائے تو کوئی بات نہیں ہے، 15 کروڑ روپے کی گاڑی لے جائے تو کوئی بات نہیں ہے، وہ گھڑی بیچ دے تو کوئی بات نہیں ہے، جس کی وجہ سے ملک کی پوری دنیا میں بدنامی ہو.
اور دوسروں پہ توشہ خانہ کے کیس بناتے ہیں. ان کے اوپر بنے تو کہتے ہیں کہ ہمارے پہ کیوں بنا دیا. بھائی بات یہ ہے کہ یہ میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ فیول ایڈجسٹمنٹ جو ہے اس کی وجہ سے جو ہے بڑے مسائل ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ آپ بجلی کے کارخانے نہ لگائیں, آپ 1 میگا واٹ بھی بجلی کا نہ بنائیں, نہ فیول ایڈجسٹمنٹ ہوگی نہ کوئی اور مسئلہ ہوگا. لیکن جو لوگ کام کریں گے تو وہ سرمایہ کاروں کو لانا پڑتا ہے نا ملک میں. ان کو آپ کچھ سبز باغ دکھائیں گے تو آئیں گے نا, یا آپ ان کو کہیں گے جی آپ اپنا پیسہ بھی لگاؤ اور نقصان بھی کرو. کوئی آئے گا آپ کے خیال میں اس دنیا میں, کیا کہتے ہیں, پاکستان میں انویسٹ کرنے کے لیے؟ 1 میگا واٹ نہیں لگا پچھلے 3.25 سال میں اس ملک میں, 1 میگا واٹ. آپ کسی اور کو تنقید کا نشانہ کیسے بنا سکتے ہیں؟ آپ سے آج تک 1 میگا واٹ کا کارخانہ نہیں لگا سکے. صرف ایک پروجیکٹ ہے جو پی ٹی آئی گنوا سکتی ہے اور اس کا نام ہے میمن ڈیم, اور وہ عبدالرزاق داؤد کی کمپنی ڈیسکون کو دیا گیا تھا جس کے اندر کرپشن ہوئی ہے. اس کے علاوہ تو کوئی پروجیکٹ ہوا ہی نہیں پچھلے 3.25 سال میں. آپ مجھے کوئی ایک بجلی کا, کوئی ایک ڈیم کا, کوئی ایک پروجیکٹ گنوا دے جو 1 میگا واٹ گنوا دے جو انہوں نے لگایا ہو. ٹھیک. ہمایوں محمد صاحب, وقت کا میں ذرا مجھے یہ فرما دیجیے گا کہ آپ بیٹھنا نہیں چاہتے. خان صاحب کہتے ہیں میں نہیں بیٹھوں گا ان کے ساتھ, بس الیکشن اناؤنس کرے اس کے بعد بات ہوگی, میں فلاں کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا, فلاں کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا, ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. تو بیٹھیں گے نہیں تو معاملہ کیسے ہوگا؟ دیکھیے اس پہ خان صاحب نے, میں ویسے افنان کی باتوں کا میں جواب دوں گا, لیکن میں ادھر سے سٹارٹ کرتا ہوں کہ عمران خان نے ابھی ریسنٹلی کہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بڑے سے بڑے جو اپنے اوپوننٹ تھے ان کو معاف کر دیا تھا, لیکن جب ان سے کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ چوری کا ذکر آیا تھا وہاں پہ انہوں نے کوئی معافی نہیں دی تھی. تو جہاں پہ چوری ہوتی ہے نا اس جگہ پہ آپ نہیں کرتے. اب بات آ جاتی ہے عمران خان صاحب کیسے کریں گے؟ ایک منٹ ہے, لیٹ می الاؤ می فرسٹ, ٹھیک ہے. اب انہوں نے کہا تھا کہ جو ان لوگوں نے لوگوں کو دھمکی دی ہے, کسی کو کوئی دھمکی نہیں دی. کسی کو یہ کہنا کہ ہم آپ کے خلاف لیگل ایکشن لیں گے, دھمکی نہیں ہے. دھمکی وہ ہوتی ہے جو فلور آف دا ہاؤس پہ کہا گیا تھا, دھمکی وہ ہوتی ہے جو یہ کہا گیا تھا کہ اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, دھمکی وہ ہوتی ہے جو لندن سے کہا گیا تھا نام لے کر کے آپ نے یہ کیا تھا, اور اس میں میاں نواز شریف نے یہ بھی کہا تھا کہ میرے سپاہیوں آپ کو اگر آپ کے سینئر کچھ کہتے ہیں تو وہ نہیں ماننا چاہتے تو میں آپ کو وہ ویڈیو بھی بھیج سکتا ہوں, ٹھیک ہے. دھمکی وہ ہوتی ہے کہ جب رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ آپ لوگوں نے تو اسی ملک میں ہی رہنا ہے, آپ لوگوں نے تو یہاں ہی رہنا ہے, یہ تو چلے جائیں گے, پھر آپ کیا کرو, دھمکی اسے کہتے ہیں. عمران خان کی تقریر میں کوئی دھمکی نہیں تھی. نمبر 2, جب آپ بات کرتے ہو نا کہ مل بیٹھ کے یا اس قسم کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے یہ دیکھنا ہوتا ہے آپ لوگوں نے کہاں کہاں غلط کیا ہوا ہے. یہ جب کہتے ہیں کہ بھائی 2018 کے الیکشنز کی بات کرتے ہیں, 2013 کے الیکشنز میں آپ کا کیا مطلب ہے, کیانی صاحب اور باقی لوگ ادھر جا کے یہ افتخار چودھری وغیرہ نے مل کے ان کو کر کے نہیں دیا تھا سارا کچھ تو ان کو ہی کر کے دیا تھا. یہ لوگ اس پرانے سسٹم میں ہیں. اور وہ جو کیا نام ہے اپنے سراج دورانی صاحب ہے, انہوں نے کہہ بھی دیا کہ یار یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے. میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ جو مہنگائی والا معاملہ ہے اور یہ اس کی جو پولیٹیکل کاسٹ ہے اس پہ گفتگو کر لیتے ہیں پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ میں. ویلکم بیک ناظرین. لاسٹ سیگمنٹ. زیغم خان صاحب, یہ مہنگائی اور یہ جو لیٹر آف انٹینٹ کہا ہے آئی ایم ایف کا وہ پبلک کیا جائے, شیخ رشید صاحب کا مطالبہ, کتنا بڑا چیلنج ہے مہنگائی کا, اور یہ جو مطالبہ ہے یہ کتنا جائز؟ طارق صاحب, آئی ایم ایف کی تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہوتی. وہ تو خود جو ان کے اپنے قوانین ہیں ٹرانسپیرنسی کے, تو ہر چیز ان کی ویب سائٹ پہ اویلیبل ہوتی ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ تو ویسے ہی ہوائی چھوڑ رہے ہیں. اس سے پہلے عمران خان صاحب کے بھی جن معاہدوں کی بات کی جاتی ہے وہ بھی کوئی چھپے ہوئے نہیں تھے. یہ حکومت بھی جو کہتی ہے تو بالکل اوپن ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف نے کچھ غلط کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہم 30-35 سال سے معیشت کو جس روش پہ چلا رہے ہیں وہ ہمیں یہاں تک لے آئی ہے. اگر اس وقت سرجن بھی نہیں ہوگا تو آپ کیا کریں گے؟ پھر تو آپ سری لنکا والی حالت ہوگی نا. آئی ایم ایف نے ہمیں اس وقت بچایا ہے. آئی ایم ایف ہمیں وہ کرنے کو کہہ رہا ہے جو ہمیں خود کرنا تھا. آپ مجھے بتائیے, آپ پیٹرول پہ یا آپ بجلی پہ اس وقت سبسڈی کی بات کرتے ہیں, 4000 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ جمع ہو چکا ہے آپ کے سیکٹر میں. 1500 ارب کا سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ جو پہلے ہوا ہی نہیں کرتا تھا وہ صرف گیس سیکٹر میں جمع ہو چکا ہے. تو آپ کیسے کریں گے؟ ٹھیک. تو یہ جو چیلنج ہے مہنگائی کا یہ ہے حکومت کے لیے, اس پہ ذرا آپ شارٹلی کوئی کامنٹ کر دیں. جی, مہنگائی کا بہت بڑا چیلنج ہے. اس مہنگائی کی وجہ سے حکومت کو بہت بڑی سزا مل بھی چکی ہے اور آگے بھی ملے گی, اور ان کو مکمل کوشش کرنی چاہیے. ان کی ذمہ داری ہے کہ تمام تر
बैरूनी मुश्किलात के बावजूद ये हुकूमत कबूल कर चुके हैं, तो इनकी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि जो महंगाई है उसके असरात से पूरे मुल्क को और ख़ास तौर पे जो 50% तबका हमारा गरीब तबका उसको महफूज रखने की कोशिश करें। अफनान साहब, हमारा मुकाबला बिजली के बिलों से है, महंगाई से है, यही बात जब पीटीआई हुकूमत में थी तो वो कह रही थी, लेकिन ये शायद पीटीआई को इतना ज़्यादा डैमेज ना किया हो, लेकिन आपको शायद पॉलिटिकली लोग कहते हैं, एनालिसिस ये है कि ज़्यादा डैमेज कर रहे हैं, आपके हल्के मुतासिर हो रहे हैं और जो पॉपुलैरिटी थी उसमें कमी आ रही है क्योंकि लोग बहुत परेशान हैं। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि महंगाई इस वक्त जो है वो है और उसकी वजह जो है वो काफ़ी एक लंबी कहानी है, लेकिन ज़ाहिर है 2-3 महीने में तो हालात ख़राब नहीं हुए, जिसका पिछले पौने 4 साल का जो तसलसल है उसको ठीक करते करते कुछ टाइम तो लगेगा। लेकिन ज़ाहिर है इसकी एक पॉलिटिकल कॉस्ट ज़रूर हम पे कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आज भी पाकिस्तान के सबसे मशहूर लीडर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, जिस दिन वो मैदान में आएंगे ये कोई और नज़र भी नहीं आएगा। हमारे हाथ पांव बांध के 2018 का इलेक्शन लड़ाया गया था और उसके बावजूद भी रिजल्ट जो आ रहा था उसके बाद आरटीएस बिठाना पड़ा, तब ये जाके इधर पहुंचे थे, वरना और फिर इंडिपेंडेंस को इनके साथ जबरदस्ती जो है बंदूक की नोक पे इनके मिलाया गया। तो ये जब हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी ना, तो ये आप देखिएगा कि इंशाल्लाह कराची से खैबर तक जो है वो मुस्लिम लीग नून होगी। लेकिन मैं इस बात को जरूर जो है वो समझता हूँ कि महंगाई का इम्पैक्ट है, लेकिन देखें कल ही खबर आई है कि कमोडिटी प्राइसेस जो है वो दुनिया में नीचे आनी शुरू हो गई हैं, द इकोनॉमिस्ट ने पब्लिश की है। जो ऑयल प्राइसेस का भी कह रहे हैं कि वो नीचे आएंगी, तो उसका भी शायद इम्पैक्ट आए। जी, ऑयल प्राइसेस भी नीचे आएंगे और मेरे अपनी जो एस्टिमेट है वो ये है कि अगले चंद महीने जो हैं उनमें थोड़ी मुश्किलात हैं, लेकिन उसके बाद मेजर स्लम्प आएगा प्राइसेस के अंदर और उसका जो बेनिफिट है वो इंशाल्लाह वो आवाम को हम पास ऑन करेंगे। और जो हमने जो अच्छी फाइनेंशियल मैनेजमेंट किया, आईएमएफ प्रोग्राम को दोबारा से रीस्टार्ट किया है, वो उसका इम्पैक्ट आएगा। जो हमने अपने बरादराना दोस्त जो है ममालिक उनको एंगेज किया है उसका इम्पैक्ट आएगा, और जो हम मेजर इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेके आएंगे थ्रू चाइना और जो बड़े और मुल्क हैं उसका इम्पैक्ट आएगा, और इंशाल्लाह हम कुछ ना कुछ आवाम को डिलीवर करके जाएंगे। लेकिन इतना टाइम है अफनान साहब, ये चीजें, इतना वक्त है आपके पास, जो पॉलिटिकल सिचुएशन है और जो आप बातें कर रहे हैं वो इतना वक्त है कि ये सब चीजें आ भी जाए और फिर इसका जो रिजल्ट है या जो इसका फ्रूट है वो लोगों तक पहुंच भी जाए, इतना वक्त है आपके पास? देखिए, वक्त जो है वो तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। कम है। मेरा ज़ाती तौर पर ख्याल ये है कि महंगाई जो है उसको किसी न किसी तरह हमें काबू करना पड़ेगा आने वाले चंद महीनों में, और उसके ऊपर हम दिन रात जो है वो लगा भी रहे हैं। और महंगाई को काबू करना बहुत ज़्यादा अहम इसलिए भी है क्योंकि देखें गरीब मुल्क है, गरीब लोग हैं और लोगों की इतनी नहीं है पसली के वो इतना ज़्यादा जो है वो बर्दाश्त कर सके, तो उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह मुझे अल्लाह ताला से उम्मीद है कि कमोडिटी प्राइसेस स्लम्प करेंगी और उसका इम्पैक्ट जो है हम जो है आगे पास ऑन करेंगे आवाम को, और उसकी वजह से जो हमारा पॉलिटिकल कैपिटल जो थोड़ा बहुत इम्पैक्ट हुआ है वो इंशाल्लाह उसको वो वापस आ जाएगा। चलें, आखिरी कमेंट हुमायूं मोहम्मद साहब, बड़े अच्छी बातें अफनान साहब ने की हैं, बहुत होपफुल है, वो कहते हैं बड़ा अच्छा रिजल्ट आएगा जो स्टेप्स उन्होंने उठाए हैं और वो आवाम तक पहुंचेगा। आप इत्तेफाक करते हैं? तो क्या खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक वाली बात हो जाती है। ठीक है, ये अच्छी बात है, इंसान को उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है ना, देखिए ये एक ऐसी सिचुएशन है कि इसका आप लोग जितनी जल्दी हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ जाएंगे, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी सिर्फ तभी आएगी जब हम एक इलेक्शन में जाएंगे, क्योंकि एक बहुत बड़ी पार्टी जो है ना वो इस वक्त इस हालत में कि वो समझती है कि उनके साथ ज्यादती हुई है, तो इसका सिर्फ एक ही हल है, और वो इस वक्त तकरीबन 4 ऐसी जगहों पे हुकूमत में जो कि इम्पोर्टेंट जगह, पंजाब हो गए, केपी हो गया, पॉइंट ये है कि जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, माशी इस्तेहकाम नहीं आएगा, और सियासी इस्तेहकाम हुमायूं साहब आपने आने नहीं देना। आपने कहा जब तक इलेक्शन नहीं होना हमने इनको चैन से बैठने नहीं देना है। इलेक्शन आने चाहिए, इलेक्शन है सियासी इस्तेहकाम, इलेक्शन ही सियासी इस्तेहकाम है और कोई चीज सियासी इस्तेहकाम नहीं है। अफनान साहब फिर नहीं समझे हुमायूं साहब की बात है, तो ये है कि फिर नहीं समझे। तो आपको मैं जी 25 सितंबर 2023
आप उस तक आराम करें, अपना इधर केपी में काम करें, पंजाब में काम करें। अच्छा, उसके बाद इलेक्शन होंगे, फिर देखेंगे कि क्या होता है। इतना इंतजार कहाँ है आप इतने 13 महीने तो रह गए हैं, जहाँ इतना इंतजार किया और कर ले। अभी जो काम कर रहे हैं, चले काम कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं। आप लोगों को प्रॉब्लम होगा, हमें नहीं होगा। आप लोग ही खराब होते जाओगे विद एवरी पासिंग डे, ट्रस्ट मी। अच्छा चले, हम देखते हैं, हम इसकी कॉस्ट पे कर लेंगे। डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, डॉक्टर अफनान साहब, बेगम खान साहब, सेनेटर मुश्ताक साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आइंदा हफ्ते इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।